अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के एक बरगुज़ीदा नबी गुजरे हैं। आप बनी इसराइल के वो नबी थे जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबूवत और बादशाहत दोनों से नवाजा। कहा जाता है कि बनी इसराइल में ये रिवायत थी कि जिस ख़ानदान में नबूवत होती थी तो फिर बादशाहत किसी और कबीले का हक मानी जाती थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था कि ये दोनों चीज़ें एक ही शख्स के पास मौजूद हों। लिहाजा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी हिकमत से उनको बादशाहत पहले अता की और नबूवत बाद में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको किस्सा तालूत और जालूत के बारे में बताएंगे। तालूत और जालूत कौन थे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत तालूत से किस तरह बादशाहत और दौलत मुंतकिल की, इस सब की तफसील आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, तालूत और जालूत का जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने तालूत को बादशाह मुकर्रर किया है। तो उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि उसे बादशाहत मिले हमारे ऊपर, हमें ज़्यादा हक हासिल है उस पर कि हमें बादशाही मिले, और ना ही उसके पास कुछ ज़्यादा मालो दौलत मौजूद है। नबी ने कहा कि अब तुम जो भी कहो, अल्लाह ने उसको चुन लिया है तुम पर, और उसको अल्लाह ताला ने इल्म और जिस्म की ताकत में कुशादगी अता की है। दोस्तों, तौरात में हज़रत तालूत का नाम साउल आया है, लेकिन कुरान करीम में इनको तालूत के नाम से पुकारा गया, जिसके मानी कदावर और ताकतवर के हैं। और गुमान यही किया जाता है कि शायद इनका नाम साउल हो, लेकिन कुरान करीम में इनका सिफाती नाम तालूत यानी कदावर और ताकतवर ही लिया गया है। और फिर बनी इसराइल को ये भी बताया गया कि तालूत की बादशाही की निशानी ये होगी कि उनका खोया हुआ ताबूत सकीना फिर से मिल जाएगा, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक और तौरात की तख्तियाँ मौजूद थीं, और वो ताबूत बनी इसराइल के लिए इंतहाई बाबरकत था। कुफार ने जब बनी इसराइल के साथ जंग की और बनी इसराइल हार से दौचार हुए तो वो लोग ताबूत सकीना छीन कर अपने साथ ले गए, और जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ पलीग की वबा फैल गई, और उन्हीं में मौजूद एक बनी इसराइल की बूढ़ी औरत जो वहाँ कैद थी ने उनको कहा कि ये बीमारी इस ताबूत सकीना की वजह से है, इसको जहाँ से लाए हो वहीं वापस भेज दो। लिहाजा उन्होंने एक छकड़े पर ताबूत सकीना को लाद दिया और इसका रुख बनी इसराइल की तरफ कर दिया, और फिर वो बैल से बंधा छकड़ा फरिश्तों की हिफाजत में दोबारा जब हज़रत तालूत के सामने आ गया तो बनी इसराइल को हज़रत तालूत की बादशाहत का यकीन हो गया। हज़रत तालूत को अल्लाह ताला ने इंतहाई कदावर और ताकतवर शख्सियत से नवाजा था, और साथ ही उनको अक्ल दानिश और फ़हम फ़रासत से भी नवाजा, और उनको एक ऐसे काफ़ी हुक्मरान जालूत के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार होने का हुक्म दिया जो इंतहाई कदावर और इंतहाई ताकतवर फ़ौज रखने वाला हुक्मरान था। जब बनी इसराइल ने हज़रत तालूत की बादशाहत कबूल कर ली और वो बनी इसराइल के फ़ौजी दस्ते को लेकर अल्लाह के हुक्म से जालूत के ख़िलाफ़ जहाद को निकले तो रस्ते में हज़रत तालूत ने कहा कि ऐ लोगो, अल्लाह ताला तुम्हें एक नहर से आज़माएगा। दोस्तों, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये नहर उर्दन और फ़लस्तीन के दरमियान थी, जिसका नाम नहरुल शरिया था। हज़रत तालूत ने उनको होशियार कर दिया कि इस नहर का पानी कोई ना पिए, और जो भी इस नहर का पानी पी लेगा वो मेरे दस्ते का हिस्सा नहीं रहेगा, लेकिन अगर कोई लबे तर के मकसद की खातिर एक घूंट ले लेगा तो कोई हर्ज नहीं।
لیکن جب وہ لوگ نہر کے پاس پہنچے تو گرمی کی شدت کی وجہ سے پیاس کی شدت میں اضافہ ہو گیا اور بہت سے لوگوں نے حضرت طالوت کے ہوشیار کرنے کے باوجود پیٹ بھر پانی پی لیا، اور ان میں سے کچھ ایسے بھی ثابت قدم تھے جنہوں نے ایک گھونٹ سے زیادہ نہ پیا، اور پھر جن لوگوں نے پیٹ بھر پانی پیا تھا ان کی پیاس کا عالم ویسے ہی رہا اور ان کی پیاس نہ بجھ سکی، اور جنہوں نے ایک گھونٹ پیا ان کی پیاس بجھ گئی، اور جنہوں نے پیٹ بھر پانی پیا وہ پیاس کی شدت کی وجہ سے قابل جہاد نہ رہے۔ دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام بھی حضرت طالوت کی فوج میں تھے اور ان کے سپہ سالار کے فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ اسرائیلی روایات میں ہے کہ حضرت طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام سے یہ وعدہ کیا کہ اگر وہ جالوت کو قتل کریں گے تو وہ اپنی بیٹی حضرت داؤد علیہ السلام کے نکاح میں دے دیں گے اور اپنی دولت کا آدھا حصہ بشمول آدھی سلطنت بھی ان کے حوالے کر دیں گے۔ اور پھر دوران جنگ موقع پا کر حضرت داؤد علیہ السلام نے ایک نوکیلے پتھر کو فلاخن میں رکھ کر جالوت کے سر کا نشانہ لیا، اور جس کے لگنے سے جالوت موقع پر ہی ہلاک ہو گیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت طالوت کی فوج کو فتح سے ہمکنار کیا۔ اور پھر حسب وعدہ حضرت طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو اپنی سلطنت کا شریک بنایا اور ان کی تاج پوشی کی، اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام حضرت طالوت کے انتقال کے بعد پوری سلطنت کے مختار کل بن گئے، اور پھر پروردگار عالم نے آپ کو نبوت جیسی عظیم نعمت سے بھی نوازا، اور آپ حضرت شموئیل علیہ السلام کے بعد پیغمبر بھی بنے اور بادشاہ بھی۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی اور معجزات میں ایک خوش الہان گلا عطا کیا، جس سے جب وہ زبور کی تلاوت کرتے تو پہاڑوں میں جنبش آ جاتی اور چرند پرند تھم جاتے اور آپ کی تلاوت کو سنتے اور حمد کبریائی بیان کرتے۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو لوہے کا معجزہ عطا کیا کہ لوہا آپ کے ہاتھ میں آتے ہی نرم ہو جاتا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو زرہ بنانے کا فن سکھایا جس سے آپ اپنا گزر بسر کرتے اور اسی کمائی میں سے غربا و مساکین کی حاجت روائی بھی کرتے، جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کی تعریف میں ارشاد فرمایا ہے، اور ہم نے اس کے لیے لوہے کو نرم کر دیا کہ تو پوری پوری زرہیں بنا اور جوڑوں میں اندازہ رکھ، تم سب لوگ نیک عمل کیا کرو اور یقین مانو میں تمہارے سب اعمال دیکھ رہا ہوں۔ سورہ سبا۔ مزید ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم نے پہاڑوں کو داؤد کے تابع کر دیا جو تسبیح کرتے تھے، اور پرندوں کو بھی، اور ہم ہی یہ سب کرنے والے تھے۔ سورہ انبیاء۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔